शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर का पुरतपाक इस्तकबाल किया है। ईरान पाकिस्तान का बिरादर, दोस्त, हमसाया मुल्क और बहुत ही अहम दौरा है ईरानी सदर का। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी पाकिस्तान के 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर आज इस्लामाबाद पहुंचे हैं और अब बहुत ही अहम मुलाकात होने जा रही है। यहाँ पर उनकी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के साथ और मोअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। पाकिस्तान में वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद पहुंचे हैं। यहाँ पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी का पुरतपाक इस्तकबाल किया है। ईरान के सदर के हमरा उनकी अहलिया और आला सतह वफ़द जिसमें वज़ीर ख़ारजा, उनकी कैबिनेट के अरकान और आला हुकाम शामिल हैं, वो भी पाकिस्तान पहुंचा है और इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है ईरान के सदर मुअज़्ज़ज़ मेहमान डॉक्टर इब्राहिम रईसी को। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी, सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद के मनाज़िर इस वक्त आप देख रहे हैं और आपको बताते
ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी पाकिस्तान के 3 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद पहुंचे। वज़ीर-ए-आज़म हाउस के मनासिर इस वक्त आप देख रहे हैं। ईरान के सदर के एजाज़ में बाकायदा इस्तकबालिया तकरीब इस वक्त जारी है। बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब इस वक्त जारी है। दोनों मुल्कों के यहाँ पर कौमी तराने बजाए गए और ईरान के सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद के मनासिर हमने आपके साथ शेयर किए और इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर की तकरीब हो रही है। ईरान के सदर इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना कर रहे हैं। ईरान के सदर सैयद इब्राहिम रईसी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा है। इससे कबल दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी को इस वक्त गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। उन्होंने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब वज़ीर-ए-आज़म हाउस में और इसके मनासिर इस वक्त आप देख रहे हैं। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ अपनी कैबिनेट के अरकान का तारुफ करा रहे हैं ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी के साथ। आप देख रहे हैं कि इस वक्त वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार मौजूद हैं। डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी से उनका इंट्रोडक्शन कराया जा रहा है और रियास हुसैन पीरज़ादा यहाँ पर मौजूद हैं। वफाकी वज़रा के साथ बाकायदा तौर पर तारुफ कराया जा रहा है ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी का। मौसस मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल जैसे कि पाकिस्तान की शानदार रिवायत रही है और 2024 के आम इंतखाबात के बाद किसी भी सरबराह ममलकत का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। और काबीना के जो अरकान हैं वफाकी वज़रा हैं उनके साथ इस वक्त तारुफ कराया जा रहा है। इंजीनियर अमीर मकाम को आप इस वक्त देख सकते हैं। जाम कमाल जो कि वज़ीर तिजारत हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। ये मनासिर इस वक्त हम आपके साथ बराह रास्त शेयर कर रहे हैं। अब्दुल अलीम ख़ान के साथ इस वक्त मुसाफ़ा कर रहे हैं ईरान के सदर डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी। और ये आप देख रहे हैं कि चौधरी सालिक हुसैन मौजूद हैं, वफाकी वज़ीर हैं और उनके साथ भी बाकायदा तौर पर इंट्रोडक्शन कराया जा रहा है। काबीना के जो भी अरकान हैं उनके साथ इंट्रोडक्शन कराया जा रहा है। और ये अताउल्लाह तारड़ वज़ीर इत्तलात व नशरियात के साथ उनका तारुफ कराया जा रहा है। और ये अहद चीमा इस वक्त मौजूद हैं, उनके साथ भी इंट्रोडक्शन कराया जा रहा है। जितने भी अहम वफाकी वज़रा हैं वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। और तारिक फ़ातमी साहब हमें नज़र आ रहे हैं, उनके साथ भी बाकायदा तौर पर मुतारिफ़ कराया जा रहा है ईरान के सदर को। और ये रिवायत रही है वज़ीर-ए-आज़म हाउस पहुँचने पर मुअज़्ज़ज़ मेहमान का शानदार पुरतपाक इस्तकबाल किया जाता है। बाज़ाब्ता इस्तकबालिया तकरीब जो है वो आप इस वक्त देख रहे हैं। मुख्तलिफ वफाकी वज़रा के साथ बाकायदा तौर पर तारुफ कराया गया। आला हुकाम भी इस वक्त पाकिस्तान की जानिब से मौजूद हैं
اور یقیناً اس کے بعد ہم ملاقات ہوگی ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے درمیان. اس سے پہلے وفد کے جتنے بھی ارکان موجود ہیں ان کے ساتھ تعارف کرایا گیا, اور اب ایران کا جو وفد ہے جو کہ ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی کے ساتھ پاکستان کو وزٹ کر رہا ہے, جو یقیناً مذاکرات میں بھی شریک ہوگا, ان کے ساتھ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا باقاعدہ طور پر تعارف کرایا جا رہا ہے. ایران پاکستان کا برادر ملک, ہمسایہ ملک, دوست ملک, اور دونوں ملکوں کے تعلقات کو یقیناً اس دورے سے ایک نئی جہت ملے گی, اور دونوں ملکوں کے درمیان خاص طور پر پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ, تجارتی تعلقات اور خاص طور پر توانائی کے شعبے میں تعلقات کو وسعت ملے گی. اور اس وقت انٹروڈکشن کا سلسلہ جاری ہے. اس سے پہلے پاکستان کے جو بھی اہم اعلیٰ حکام تھے, وفاقی وزراء, ان کے ساتھ ایران کے صدر ڈاکٹر ابراہیم رئیسی کا تعارف کرایا گیا, اور اب ایران کا جو وفد ہے جو کہ سید ابراہیم رئیسی کے ساتھ پاکستان کے دورے پر ہے, اور جو اعلیٰ حکام ان کے ساتھ آئے ہیں, ان کا وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کے ساتھ انٹروڈکشن کرایا جا رہا ہے. بہت ہی اہم دورہ ہے ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی کا. دورے کے دوران ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اہم ملاقات کریں گے. صدر آصف علی زرداری کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی ملاقات ہوگی. چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی. اور اس وقت ارتھ ڈے کی مناسبت سے ایران کے صدر وزیر اعظم ہاؤس میں پودا لگا رہے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف بھی ان کے ہمراہ ہیں. ارتھ ڈے کی مناسبت سے پودا لگایا جا رہا ہے, اور یقیناً یہ ایک یادگار رہے گی ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی کے دورہ پاکستان کے. ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی نے ارتھ ڈے کی مناسبت سے وزیر اعظم ہاؤس میں پودا لگایا, اور اس سے پہلے ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے باضابطہ استقبالیہ تقریب, اور وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر ان کے اعزاز میں شاندار اور پاکستان کی مہمان نوازی کی روایت کے عین مطابق باضابطہ استقبالیہ دیا گیا ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی کو, اور ان کا وفد بھی ان کے ہمراہ ہے. اس موقع پر دونوں ملکوں کے قومی ترانے بجائے گئے. وزیر اعظم نے کابینہ کے ارکان سے ان کا تعارف کرایا, اور ڈاکٹر ابراہیم رئیسی نے بھی جو ان کا وفد ہے, اعلیٰ حکام ہیں جو ان کے ساتھ پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں, ان سے وزیر اعظم پاکستان کا انٹروڈکشن کرایا. اس موقع پر گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی کو, اور انہوں نے گارڈ آف آنر کا معائنہ بھی کیا. آپ کو بتاتے چلیں کہ ایران کے صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی پاکستان کے 3 روزہ سرکاری دورے پر آج اسلام آباد پہنچے, اور ان کے ہمراہ ان کی اہلیہ, اعلیٰ سطح کا وفد جس میں وزیر خارجہ, کابینہ کے ارکان اور اعلیٰ حکام کے علاوہ ایک بہت بڑا تجارتی وفد بھی شامل ہے. اور اس دورے میں ان کی اہم ملاقاتیں شیڈیولڈ ہیں. صدر ڈاکٹر سید ابراہیم رئیسی صدر آصف علی زرداری, وزیر اعظم محمد شہباز شریف, چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات کریں گے. وہ لاہور اور کراچی کا بھی دورہ کریں گے, اور جہاں کی جو صوبائی قیادت ہے ان سے ملاقات بھی کریں گے. اور یہ مناظر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں, یہ کچھ دیر قبل کے مناظر ہیں جب ایران کے صدر وزیر اعظم ہاؤس پہنچے, ان کو باضابطہ استقبالیہ دیا گیا, اور یہ گارڈ آف آنر کے مناظر ہیں جو اس وقت ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. معزز مہمان کا پرتپاک استقبال, شاندار استقبال. ایران پاکستان کا دوست ملک, ہمسایہ برادر ملک. اور یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.